अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रीम फ़रूक। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और बगैर किसी टाइम वेस्ट के हम चलते हैं नावल की तरफ। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं 2 दिन से अपलोड नहीं कर सकी थी और आज भी मेरा गला बहुत ख़राब है, तो इग्नोर कीजिएगा। तो नावल नेम है इश्क की सरगुज़िश्त। हम इसका करने लगे हैं पार्ट 8। सुबह के वक्त एनी क्लासरूम से निकल रही थी कि नूर की आवाज़ पर रुक गई। बेवफा लड़की, मुझे अकेला छोड़कर जा रही हो? इसके पास आकर रुकी। तुम्हें क्या, मेरा बस चले, मैं पूरी दुनिया को छोड़कर निकल जाऊँ? एक नज़र नूर को देख एनी आगे चल दी। नूर मोबाइल में मसरूफ़ इसके साथ चलने लगी। तो उन्हें वीडियोस अपलोड करना क्यों छोड़ दिया? इतनी अच्छी फ़ैन फॉलोइंग है तुम्हारी, अगर ऐसे करोगी तो फ़ैन फॉलोइंग गिर जाएगी। नूर एनी का टिकटॉक अकाउंट स्क्रॉल करती बोली, मुझे ऐसे लोग नहीं चाहिए जो महरूमियों में साथ छोड़ दें। एनी यूनिवर्सिटी की घास पर बैग रखे खुद भी वहीं बैठ गई। क्या हो गया है तुम्हें, क्यों इतनी सरियल बातें कर रही हो? जब से पता चला है कि हकीकत की दुनिया बहुत अलग है, तब से ख्याली दुनिया लोगों को दिखाना छोड़ दी है मैंने, ताकि इन्हें मेरी तरह दर्द न मिले। एनी संजीदगी से ज़मीन को घूरते बोली, कैसी हकीकत की दुनिया, कैसी ख्याली दुनिया? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही तुम्हारी। नूर ने मोबाइल बंद करके पूरी तवज्जो से एनी को देखा। मैं नॉवेल्स पढ़ते पढ़ते इनमें इतना खो गई कि हकीकत की दुनिया को भी वैसा ही तस्वर कर लिया था मैंने। यही सोचती थी जब मुझे मोहब्बत होगी तो सही जगह सही वक्त पर सही इंसान से होगी, हर चीज़ की तरह वो बिल्कुल परफेक्ट होगा। लेकिन हकीकत बिल्कुल उल्ट निकली। मुझे तो गलत जगह गलत वक्त पर गलत इंसान से मोहब्बत हो गई। वो बिल्कुल परफेक्ट नहीं, इसके पास तो दिल ही नहीं, और बगैर दिल के कोई परफेक्ट नहीं हो सकता। नूर इसे गौर से देखती रही। वो अपनी मोहब्बत कभी हासिल नहीं कर सकते, चाहकर भी नहीं। उन्होंने मुझे खुद बताया नूर, तो फिर वो इस मोहब्बत को जाने क्यों नहीं दे रहे जिसका कोई हासिल हसूल ही नहीं? एनी के चेहरे पे शदीद गुस्सा और गम था। तुम तो दूसरी मोहब्बत को जायज़ समझती हो ना, वो नहीं जाने दे रहे तो तुम जाने दो इनकी मोहब्बत को। नूर से यूं ही देखती बोली, अब गुनाह समझती हूँ दूसरी मोहब्बत को। उनकी मोहब्बत को जाने दिया तो जान भी जाएगी, और अपने हाथों खुद की जान देना गुनाह ही है। वो तड़प कर बोली, तो बस इसीलिए वो भी नहीं जाने दे रहे? नूर की बात पर एनी से यकटक देखती रही। शाम के वक्त हुरैन रेस्टोरेंट दाखिल हुई तो सामने ही महाजबीन टेबल पर बैठी नजर आई, जो मोबाइल में मसरूफ़ थी। इसे देख हुरैन को अरीशा के साथ गुजारा वक्त याद आया, और फिर अरीशा की मौत पर रोना याद आया, फिर हादी का कातिल बनना याद आया। हुरैन को इस वक्त महजबीन बहुत नागवार गुजरी थी। वो चलते चलते इसके पास आई। अस्सलाम वालेकुम। ओह वालेकुम सलाम, बैठो। पहले तो महजबीन चौंकी, फिर मुस्कुराते हुए कुर्सी की तरफ इशारा किया। हुरैन इसके सामने कुर्सी खिसका कर बैठ गई। कैसी हो? वो पुरजोश नजर आ रही थी। ठीक हूँ, आपने मुझे कैसे याद किया? हुरैन चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए बोली, मैंने सोचा तुमसे मिले हुए काफ़ी देर हो गई है, क्यों ना मिल लिया जाए। क्या पीना पसंद करोगी? जी कुछ नहीं, मुझे जल्दी जाना है, मैं काम से ब्रेक लेकर आपसे मिलने आई हूँ। तो फिर तो मुझे सीधा मुद्दे की बात करनी चाहिए, तुम्हारा मतलब? तीखी मुस्कुराहट के साथ बोली। हुरैन चुप रही। मेरा बेटा हमाद तुम्हें पसंद करता है, इससे शादी कर लो। हुरैन को पहली बात पर हैरत नहीं हुई, लेकिन आखिरी बात पर इसकी आंखें हैरत से फैल गईं। क्या? मैं क्या कर लूँ? तो तुम जानती हो वो तुम्हें पसंद करता है, तो फिर शादी करने में क्या हर्ज है? तुम्हें किसी ना किसी से तो शादी करनी है। अलबत्ता वो हादी तो नहीं हो सकता, फिर कोई भी हो, क्या फ़र्क पड़ता है? महजबीन ने तो जैसे बात ही ख़त्म कर दी, और हुरैन को अपने दिल पर हाथ पड़ता महसूस हुआ। वो कोई भी हो सकता था, लेकिन हादी कभी नहीं हो सकता था। ये मेरी ज़िंदगी है, और अपनी ज़िंदगी के फ़ैसलों में मुझे किसी और की राय नहीं चाहिए। वो दांत पीसती हुई बोली, तुम्हें राय बिल्कुल नहीं चाहिए, लेकिन एक अच्छी किस्मत तो चाहिए जो मेरे बेटे से शादी करके हो जाएगी। वो इसी तरह मुस्कुराती कहकर इससे और तो गई थी, और फिर वो हल्का सा मुस्कुरा दी। आपके ख्याल में ये सच हो सकता है कि हमाद मुझे मिल गया तो मैं खुशकिस्मत हो जाऊंगी, लेकिन आप शायद ये भूल रही हैं कि मैं वो लड़की हूँ जो अपनी खुशकिस्मती को बदकिस्मत की नज़र कर देती है। मेरा ब्रेक टाइम ख़त्म हो गया है, उम्मीद है आप मेरे फैसले से मुतमईन होंगी। वो कहती उठकर बिना कुछ सुने चली गई। तुम्हें मैं ऐसी मात दूंगी कि तुम याद रखोगी, क्योंकि महजबीन सब कुछ कर सकती है। इसने कहते हुए मोबाइल कान से लगाया। हमारे ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो हादी को किसी काम में मसरूफ़ पाया। ऑफिस का काम अब घर भी शुरू कर दिया। वो सामने सोफे पर बैठते बोला, हाँ, घर में कुछ और करने को क्या होता है? अब किसकी कश्ती डुबोने लगा है? वो बिखरे कागजात पर झुका। इनकी जिनकी बहुत पहले डुबो देनी चाहिए थी, हादी संजीदगी से बोला। किनकी? अलमीर बख्श और वलीद बख्श। हादी ने बस इनका ही नाम ले लिया। हमाद ने गहरी सांस लेते हुए सोफे से टेक लगा ली। और मेरी मम्मी कहाँ हैं? तुम्हें पसंद नहीं आएगा इनका नाम सुनना। छोड़ो यार, मुझे अब कोई चीज़ हैरान नहीं करती। इसने सर झटका। हादी ने गहरी नज़र इस पर डाली। तो तुम्हें वाकई बुरा नहीं लगेगा अगर मैं इनके खिलाफ लड़ूंगा? अगर मुझे बुरा लगेगा तो तुम नहीं लड़ोगे? हमाद ने उल्टा सवाल किया। मैंने ऐसा हरगिज़ नहीं कहा।
हादी दोबारा काम में मसरूफ़ हो गया। तो फिर छोड़ दो, मुझे जैसा भी लगे। और मुझे ये बताओ, तुम्हारे सेक्रेटरी का नाम क्या है? हमाद ने आंखें गोल की। क्यों, इसे क्या हुआ है? हादी ने नज़रें उठाकर देखा। बहुत प्यारी है, खुदा का खौफ करो हमाद, तुम्हें कौन सी लड़की प्यारी नहीं लगती? वो बेजारी से बोला। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, तुम्हारे लिए पूछ रहा हूँ, तुम्हें प्यारी नहीं लगी? हमाद ने एक आंख डुबाते हुए दांत निकाले। बाहर जाने का रास्ता वहाँ है, जिस तरह आए थे इसी तरह वापस मुड़ जाओ। हादी ने उंगली के इशारे से इसे जाने का रास्ता दिखाया। लो, एक तो भलाई का ज़माना ही नहीं, कभी तुमने इस तरह मेरी भलाई का सोचा है जैसे मैंने सोचा? मैं तो बस यही कह रहा था कि इससे मोहब्बत कर लो, तुम्हें सारी ज़िंदगी सर करती नहीं थकेगी। हमाद तो बस आज कुछ सुनने के मूड में था। हमाद, मोहब्बत कोई खेल नहीं, जो तुमने कहा तो मुझे उससे होगी, और जो हाल मोहब्बत ने मेरा कर दिया है ना, इसके बाद तो मैं किसी से मोहब्बत करने का सोचूंगा भी नहीं। हादी सपाट लहजे में बोला। हुरैन से भी नहीं? हमाद ने इसे बगौर देखते हुए पूछा, जिस पर वो इसे यकटक देखता रहा। आज तो कह दिया, आइंदा नाम ना लेना उसका। हादी लब खिंचे बोला, और इसकी बात पर हमाद को हैरत का झटका लगा। हादी, ये कैसी मोहब्बत थी जो पल में नफरत की शिद्दत अख्तियार कर गई? नफरत? हादी जख्मी सा मुस्कुराया। नफरत चाह कर भी नहीं हुई मुझे उससे, और ना ही मरते दम तक कर सकूँगा। तो इसका नाम लेने से मना क्यों करते हो? जिसका नाम लेने से मैं कभी जी उठता था, आज इसके नाम से जान जाती है। मेरा दिल सीना चीर कर बाहर आने को बेताब रहता है। कहता है, ये सब जिसको पुकार रहे हैं वो तुम्हारे पास अब नहीं है, तो मैं तुम्हारे पास रहकर क्या करूँगा? इसने जब से अपनी मुट्ठियाँ बनाई, हमाद बिना आंख झपके से देखता रहा। वह हर रोज़ इस बात से आशना होता जा रहा था कि इन दोनों ने खुद पर कितना जुल्म किया है। कोई अपने हाथों अपनी जान लेता है भला? लेकिन वो अनजान था इस बात से कि जल्द ही वो भी अपने हाथों अपनी जान लेने वाला है। हुरैन आसमान को देख रही थी, जहाँ चारों तरफ स्याही थी और चांद खुद को बादलों की ओर में छुपाए बैठा था। देखो, मैंने एक साथ दो चांद कैद किए हैं। इसने एकदम आंखें बंद कर ली तो आंसू गिरकर रखसार पर बह गया। मुझे माफ़ कर दो हादी कि मैं तुम्हारा वो चांद नहीं बन सकी जो सारी ज़िंदगी तुम्हारे घर को चमका सके। रात का वक्त था। हादी पेंट की जेब से चाबी निकालते ऑफिस से बाहर निकला। गाड़ी तक पहुंचकर गाड़ी के हैंडल पे हाथ रखा कि अचानक इसे अपने बाजू में कुछ लगने से शदीद तकलीफ हुई। इसने दर्द से कराहते हुए बाजू पर हाथ रखा तो इसका हाथ लहू लुहान हो गया। इसे अभी कुछ समझ आता कि 3-4 और गोलियां इसे सीने और बाजू पर आ लगी। वो शदीद तकलीफ के बायस गाड़ी के साथ लगे ज़मीन पर बैठता चला गया। हादी वो हादी को पुकारती हुई घबरा कर उठी। इसकी सांसें फूली हुई थी और पसीने में शराबूर थी। हुरैन ने नज़र पूरे कमरे में घुमाई। वो सिर्फ एक ख्वाब था, एक बुरा ख्वाब। हुरैन ने सर पर हाथ रखते गहरी सांस लिए खुद को नॉर्मल किया। तभी दरवाज़ा खुला और एनी अंदर आई। हुरैन ने एनी को देखा। क्या हुआ तुम्हें? वो क्या हुआ, सब ठीक है? हुरैन पाँव ज़मीन पर रखे बिस्तर से उठी। हुरापी एनी का रंग उड़ा हुआ था। एनी, क्या हुआ है? सब ठीक है? तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही? वो इसके पास आई और इसका रंग देख इसे अजीब से एहसास में आ घेरा था। किसी को कुछ हुआ है? रैन इसके पीछे बाहर देखती बोली। तुम बोल क्यों नहीं रही? क्या हुआ है? सब ठीक है? हाँ, हादी ठीक है। और इसने असल सवाल पूछ लिया जो इसे तंग कर रहा था, और इसके पूछते ही एनी को खुद पर आसमान गिरता महसूस हुआ और इसने जान लिया कि हुरैन को इल्हाम हुआ है। कौन कहता है इश्क करने वालों को इल्हाम नहीं होते? तुम्हें मेरी समझ नहीं आ रही, मैं तुमसे पूछ रही हूँ। हादी ठीक है? हुरैन इसे बाजुओं से झंझोड़ती हुई चिल्लाई। हुरापी, हादी भैया को गोलियां लगी हैं, वो हॉस्पिटल में हैं। एनी ने अटकते हुए बामुश्किल अपनी बात पूरी की और ये सुनते ही हुरैन के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। इससे अपनी टांगों से जान निकलती महसूस हुई और लम्हे में ज़मीन पर ढेर हो गई। जो उसने देखा था वो सब सच था, कोई बुरा ख्वाब नहीं था। हादी सच में लहूलुहान हुआ था। हुरैन ने अपने दोनों कानों पर हाथ रख दिए। नहीं, नहीं, वो हलक के बल चलाना शुरू हो गई और इसे देख एनी की रूह कांप उठी। इश्क इल्हाम होता है, कहाँ ये आम होता है। हो जाए जिसको ये लाहिक, बस वही नीलाम होता है। हुरैन, एनी, अदीला हॉस्पिटल पहुंचे तो हमाद पहले ही वहाँ मौजूद थे। हमाद बेटा, ये सब कैसे हुआ? वो इतनी देर गए ऑफिस में क्या कर रहा था? डॉक्टर क्या कह रही हैं? अदीला ने हमाद को देख ढेरों सवाल किए। हमाद ने एक नज़र हुरैन को देखा। वो आंटी, पता नहीं, मैं शाम तक इसके पास ही था, फिर कुछ काम से जाना पड़ गया, वरना इसी के साथ रुकने का इरादा था। पता नहीं वो घर पर काम करता ऑफिस क्यों चला गया, और डॉक्टर कह रहे हैं कि हम दुआ करें, ऑपरेशन कर रहे हैं इसका। हमाद ने बस इतना ही बताना मुनासिब समझा, लेकिन डॉक्टर्स इसे बता चुके हैं कि इसकी हालत क्रिटिकल है। हाँ हाँ, हम दुआ कर रहे हैं, इसे कुछ नहीं होगा, अदीला परेशानी से बोली। काफ़ी देर गुजरने के बाद भी ऑपरेशन अभी तक चल रहा था। एनी और हुरैन साथ ही बैठे हुए थे और हमाद दीवार से टेक लगाए खड़ा था और अदीला फजर की नमाज़ पढ़ने गई हुई थी।
حماد نے ایک نظر اینی کے ساتھ بیٹھی حنین کو دیکھا جو سر جھکائے اپنے خالی ہاتھوں کو مل رہی تھی۔ اسے دیکھتے حماد نے سوچا، اگر ایک مر جائے گا تو کیا دوسرا جینے کے قابل رہے گا؟ اور تب اس نے جان لیا کہ آج اگر اندر موجود شخص مر گیا تو باہر بیٹھی حنین بھی قبر میں اتر جائے گی۔ حماد نے اپنی آنکھیں زور سے میچ لی اور پوری شدت سے دعا مانگی، یا اللہ یہ ستم نہ کرنا، ہم پر رحم کھا لے، مجھ پر رحم کھا لے۔ اینی نے دیوار سے لگے حماد کو دیکھا جو آنکھیں میچے کھڑا تھا۔ اس نے ایک نظر حنین کو دیکھا پھر اٹھ کر حماد کے پاس آئی۔ آپ نے ہم سے کچھ چھپایا ہے نا؟ اینی کی آواز پر حماد نے چونک کر آنکھیں کھولی۔ کیا؟ میں کیوں چھپاؤں گا کچھ؟ آپ نے نہیں بتایا کہ ان کی حالت کیسی ہے؟ وہ ٹھیک ہے اینی، بس آپریشن ہو جائے تو تم خود دیکھ لینا اسے، حماد سمجھاتے ہوئے بولا۔ اگر وہ اتنے ہی ٹھیک ہوتے تو یوں آپ کی جان پر نہ بنی ہوتی۔ اینی کی بات پر وہ اسے دیکھتا رہا۔ تو پھر دعا کرو اینی، جو میری جان پر بنی ہے وہ حنین کی جان پر نہ بن جائے۔ حماد کی کہنے کی دیر تھی کہ اینی کو اپنے دل پر ہاتھ پڑتا محسوس ہوا اور مڑ کر حنین کو دیکھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، اور آپ بھی تو ہمارے بارے میں ایک بار نہیں سوچیں گی اور اپنی سانسیں ہادی بھیا کے ساتھ ہی روک دیں گی۔ وہ دوبارہ حنین کے ساتھ آ کر بیٹھی، وہ جو کب سے اپنے خالی ہاتھوں کو مل رہی تھی، اس شخص کی طرح جو سب کچھ کھو کر خالی ہاتھ ملتا رہ جاتا ہے۔ اینی نے اس کی حرکت کرتے ہاتھ پکڑ لیے۔ حنین نے بے ساختہ نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ پریشان نہ ہوں، وہ حنین کے ہاتھوں کو زور سے دبائے بولی۔ عدیلہ نماز پڑھ کے آ رہی تھی تبھی ڈاکٹر باہر نکلا۔ اس کے قدم تیز ہوئے، حنین اور اینی فوراً اٹھے۔ حماد ڈاکٹر کو دیکھ سیدھا ہوا۔ ڈاکٹر، اب وہ کیسا ہے؟ ٹھیک تو ہے نا؟ بس عدیلہ نے پوچھنے کی ہمت کی۔ حنین اپنا سانس روک کے کھڑی تھی۔ اگر خبر بری ہوتی تو اگلا سانس کبھی نہ لیتی، اور باقی سب کے دل تھم چکے تھے۔ جی، ان کا آپریشن کامیاب رہا ہے، انہیں کچھ دیر کے لیے انڈر آبزرویشن رکھا جائے گا، پھر آپ لوگ ان سے مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کے کہنے کی دیر تھی کہ سب کے تھمے دل پھر دھڑکنے لگے اور حنین کا رکا سانس اللہ کا شکر ادا کرنے سے بحال ہوا۔ آپ میں سے کوئی میرے ساتھ آئے، ڈاکٹر بولا۔ جی میں چلتا ہوں، حماد ڈاکٹر کے ساتھ چلا گیا اور حنین کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس کا جسم پوری طرح کانپ رہا تھا۔ یہ وقت جس طرح اس نے گزارا تھا بس وہی جانتی تھی، مانو جیسے ہادی اس کی جان اپنی مٹھی میں لیے ہوئے تھا، جس طرح کبھی وہ ہادی کی جان لیے بیٹھی تھی۔ حنین اور اینی گھر آ گئے اور عدیلہ ہاسپٹل میں حماد کے ساتھ ہی ٹہری تھی۔ تم لوگ مجھے اکیلا تڑپتا چھوڑ گئے ہو، میرے حال پر رحم کرو۔ ہادی کیسا ہے؟ ٹھیک ہے؟ حنین اور اینی کو اندر آتے دیکھ جمشید صاحب بہت پریشانی سے بولنے لگے۔ دادا ابو، اینی دادا کے سامنے زمین پر بیٹھ گئی۔ وہ بالکل ٹھیک ہیں، بس آرام کر رہے ہیں، اور آپ کو بھی آرام کرنا چاہیے۔ حنین سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ تو حنین اتنی چپ کیوں ہیں؟ تم کچھ چھپا رہی ہو؟ جب انسان بہت روتا ہے اس کے بعد وہ خاموش ہو جاتا ہے، بس اس لیے وہ خاموش ہیں۔ چلیں اب میں آپ کو کمرے میں لے کر چلوں۔ وہ جمشید صاحب کی ویل چیئر گھماتی بولی۔ تو پھر میری بات کرواؤ ہادی سے، میں بھی اسے سن لوں۔ جمشید صاحب کو تو صبر ہی نہ پڑ رہا تھا۔ دادا ابو، آرام کرتے ہوئے بندہ کیسے بات کرے گا؟ صبح کرواؤں گی۔ اور اینی انہیں ٹالتے ہوئے کمرے میں لے گئی۔ صبح کے وقت اینی نے سیڑھیاں اترتے ادھر ادھر نظر گھمائی۔ وہ حنین کو دیکھ رہی تھی جو اپنے کمرے میں نہ تھی۔ ڈرائنگ روم میں جمشید صاحب تسبیح پڑھنے میں مشغول تھے اور عدیلہ کچن میں مصروف تھی۔ اینی نے لون میں جھانکا تو حنین لون میں کھڑی نظر آئی۔ اینی جمشید صاحب کے پاس آ کر ان کی ٹانگ پکڑے بیٹھی۔ جو بھی پڑھ رہے ہیں بس مجھ پر پھونک دیں۔ اس نے منہ آگے کیا۔ کیوں بھائی، تم پر کیوں پھونک دوں؟ جمشید صاحب ہنستے ہوئے بولے۔ تاکہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ اینی نے آنکھیں گول کی۔ تم تو ہمیشہ ہی کامیاب رہتی ہو، یا تو میں حنین اور ہادی کے لیے پڑھ رہا ہوں جو ایک دوسرے کی جان کے دشمن بنے بیٹھے ہیں، تو کیا یہ پھونک دینے سے انہیں ایک دوسرے کی جانوں پر ترس آ جائے گا؟ اینی نے آنبرو اٹھائی۔ بے شک، جمشید صاحب نے اینی کا گال تھپتھپایا۔ پھر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی حور بیٹی لون میں کیا کر رہی ہے؟ اینی نے آنکھوں سے لون کی طرف اشارہ کیا۔ جمشید صاحب نے لون میں دیکھا جہاں حنین کھڑی آسمان کو تک رہی تھی۔ اس وقت وہ آسمان میں چاند دیکھنے سے تو رہی، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولے۔ تو پھر سوچ کے بتائیں کیا کر رہی ہیں؟ جمشید صاحب نے اس کے کہنے پر تھوڑا سوچنے پر زور ڈالا اور پھر اینی کو دیکھا۔ تم میرے کمزور دماغ پر زور ڈالنے کے بجائے اس سے خود کیوں نہیں پوچھ لیتی؟ اوہ ہاں، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ اینی نے حیرت سے منہ کھولا اور وہیں اس کا کان جمشید صاحب کے ہاتھ میں تھا۔ شیطان مجھے تنگ کر رہی ہے۔ دادا ابو، درد ہو رہا ہے۔ اور اینی نے پورے ڈرامے کی دکان لگا دی۔ جمشید صاحب نے اس کا کان چھوڑ دیا۔ جاؤ اب تنگ نہیں کرو، مجھے پڑھنے دو۔ وہ اپنے کان کو سہلاتی منہ بسوڑتی دادا کو دیکھتی اٹھ گئی۔ سلائیڈر سائڈ پہ کر کے حنین کے پاس آ گئی۔ کیا آج صبح میں چاند نکلا ہے جس سے آپ تاڑی جا رہی ہیں؟ حنین کی سوچ کا تسلسل ٹوٹا تو اس نے چونک کر اینی کو دیکھا۔ نہیں، چاند تو رات میں بھی بادلوں کی اور میں چھپ کر مجھ سے منہ پھیر لیتا ہے، دن میں کہاں سے آئے گا؟ حنین کرسی پر بیٹھ گئی۔
آج انہیں روم میں شفٹ کر دیا جائے گا، ہم سب جا رہے ہیں ان سے ملنے، آپ چلیں گی؟ اینی نے اسے بغور دیکھتے پوچھا۔ ہادی پورے 24 گھنٹے آبزرویشن رہا تھا اور اب دوسرے کمرے میں شفٹ ہونے والا تھا۔ نہیں، مجھے بہت کام ہے، تم لوگ چلے جانا۔ اس کے جواب پر اینی نے سرد آ بھری۔ کچھ دیر میں اینی، عدیلہ اور جمشید ہادی سے ملنے چلے گئے تھے اور حرین گھر پر ہی تھی۔ رات کو حرین عشاء کی نماز پڑھ کے فارغ ہوئی، پھر اس نے کچھ یاد آنے پر موبائل اٹھایا اور حماد کو کال ملائی۔ ہیلو، ہائے حماد، کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو؟ اچھی ہوں، مجھے کچھ کام تھا تم سے۔ ہاں بولو۔ وہ ہادی کی کچھ کیس کی فائلز ہیں جس پر وہ کام کر رہا تھا، تم مجھے وہ فارورڈ کر سکتے ہو؟ حرین دوپٹہ کھول کے بستر پہ بیٹھی۔ ہاں شاید مجھے پتہ ہے ان کا، میں اس کے گھر ہی ہوں، اس کا کچھ سامان لینے آیا تھا۔ شکریہ، مجھے جلدی سے بھیج دینا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ صبح کے وقت حرین کسی آفس میں داخل ہوئی تو سامنے ہی جسٹس عالم کو بیٹھا پایا۔ آئیں بیٹھے مس حرین، وہ گرم جوشی سے بولا۔ سوری، میں نے آپ کو ڈسٹرب کیا؟ حرین معذرت کرتی کرسی پر بیٹھی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، بلکہ میرے لیے تو یہ اعزاز کی بات ہے کہ آپ نے آج میرے آفس آنے کا شرف بخشا۔ کیا پینا پسند کریں گے آپ؟ اس نے انٹر کام پر ہاتھ رکھا۔ نہیں، کچھ نہیں، مجھے آپ سے ضروری کام ہے۔ حرین نے فائلز کھول کے عالم کے سامنے رکھی۔ وہ فائلز پکڑے دیکھنے لگا۔ جی، تو آپ کو میری کیسی مدد درکار ہے؟ اس نے دونوں ہاتھ آپس میں ملاتے ہوئے ٹیبل پر ٹکا دیا۔ عبدالہادی آپ کا خاص شاگرد ہے اور وہ ایک کیس لڑنے لگا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی اس پر قاتلانہ حملہ کروا دیا گیا، تو اب یہ کیس مجھے لڑنا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ کو اس کیس میں بہت دلچسپی ہوگی۔ حرین سنجیدہ لہجے میں بولی۔ آپ نے میرے بہت کام کیے ہیں مس حرین، اور آج پہلی بار مجھ سے کسی مدد کی طلبگار ہیں، اور بے شک مجھے اس کیس میں کافی دلچسپی ہے۔ وہ کرسی سے ٹیک لگاتے ہوئے بولا۔ تو میں آپ کی طرف سے ہاں سمجھوں؟ آپ کا کام ہو جائے گا، آپ بے فکر رہیں۔ عالم کبھی کسی کا احسان چکانا نہیں بھولتا، اور تب پہلی بار حرین کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری۔ اینی، چادر پکڑاؤ مجھے۔ عدیلہ صوفے پر بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ اینی، پھر اینی کو پکارا اور دوسری ہی آواز پر وہ لون سے بھاگتی آئی۔ جی ممی، کتنی بار آواز دی ہے تمہیں، مجال ہے جو سن لو۔ اور عدیلہ کے قصیدے شروع ہو گئے۔ جی ممی، اب آ گئی ہوں نا، کیا کہنا تھا؟ چادر دو مجھے۔ اینی کی نظر چادر پر پڑی تو وہ غم میں ہی ڈوب گئی۔ کیا دیکھ رہی ہو، اب مجھے دیر ہو رہی ہے، عدیلہ اسے بت بنے دیکھتے ہوئے بولی۔ جی ممی، میں دیکھ رہی ہوں کتنی دور پڑی ہے چادر، وہ اس چادر کو گھورتی ہوئی بولی جو عدیلہ کے سامنے صوفے پر آرام فرما رہی تھی۔ ایک تو تم سے باتیں کروا لو۔ نہیں ممی، میں سوچ رہی تھی کہ اس کے پاؤں کیوں نہیں ہیں، یہ خود چل کر آپ کے پاس نہیں آ سکتی تھی؟ وہ چادر کو اٹھائے عدیلہ کے سامنے آئی۔ کہاں جا رہی ہیں آپ ممی؟ حرین نے سیڑھیاں اترتے پوچھا۔ ہاں بیٹا، ہاسپٹل جا رہی ہوں ہادی سے ملنے، حماد لینے آ رہا ہے۔ اینی فوراً عدیلہ کے پاس بیٹھی۔ میں بھی چلوں ممی؟ پوری دنیا کی معصومیت چہرے پر لائے بولی۔ نہیں، ہادی کو آرام کی ضرورت ہے، ٹینشن کی نہیں۔ حرین لان کی طرف چلے گئی۔ میں کون سی انہیں ٹینشن دوں گی؟ تم نہیں، تمہاری یہ ٹر کرتی زبان ضرور دے گی۔ اینی نے منہ بنا لیا، وہ بھی بڑا سارا۔ حرین لان میں آئی تو اندر آتے حماد کو دیکھا۔ کیسی ہو؟ تمہارے سامنے ہوں۔ بہت اچھی ہو پھر تو۔ حماد نے سرتا پاؤں دیکھ دانت نکالے۔ شکریہ، حرین ہلکا سا مسکرائی۔ تم ہادی سے ملنے کیوں نہیں آئی ابھی تک؟ بس اسے اپنی شکل نہیں دکھانا چاہتی تھی، حرین زمین کو گھورتے بولی۔ اور وہ کیوں؟ اس نے ایک بار کہا تھا، اب شکل دکھائی تو جان لے لوں گا تمہاری۔ سیریسلی؟ اور تم ڈر گئی؟ وہ تمہیں اس حالت میں لگتا ہے کہ تمہاری جان لے سکے؟ حماد کو حرین کی بات پر حیرت ہوئی۔ تمہیں کس نے کہا میں اپنی جان کی دھمکی سے ڈر گئی؟ حرین نے نظریں اٹھائی سے دیکھا۔ تو پھر؟ وہ میری نہیں، اپنی جان ضرور لے گا، بس اس لیے ڈر گئی۔ اس نے پھر نظریں جھکا لی۔ حماد کچھ دیر سے دیکھتا رہا۔ اسے تم سے نفرت ہو گئی ہے نا؟ وہ نہیں جانتا اس نے سوال کیوں کیا۔ نفرت؟ حرین مسکرائی۔ وہ کبھی نفرت نہیں کر سکتا مجھ سے، مر کر بھی نہیں۔ تمہیں اتنا یقین ہے؟ حماد نے حیرانگی سے پوچھا۔ ہاں، کیونکہ میں نے اس کی محبت بہت قریب سے دیکھی ہے، اور اس کی محبت ایسی نہیں تھی جو نفرت اختیار کر لے۔ حرین کا اتنے یقین سے کہنا حماد کے چہرے پر مسکراہٹ لے آیا۔ مجھ سے شادی کر لو حرین۔ حماد کے الفاظ حرین کو بے حس و حرکت کر گئی۔ میں تمہارے لیے ایک اچھا پارٹنر ثابت ہوں گا۔ لیکن میں کیسے؟ حرین بمشکل بولی۔ کیا مطلب کیسے؟ جیسے سب کرتے ہیں ویسے، حماد آبروج کھاتے ہوئے بولا۔ تم جانتے ہو میں کچھ نہیں جانتا، بس اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ کیا کبھی بھی تمہاری زندگی میں یا دل میں میری ذرا سی بھی گنجائش ہو سکتی ہے؟ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، ہادی کی طرح تمہارا یقین نہیں توڑوں گا، تمہیں پچھتانے کا موقع نہیں دوں گا۔ میں نے ہر بار اپنی محبت کو جانے دیا، لیکن اس بار جانے دینے کی کوئی وجہ نہیں۔ ہادی کی طرح تمہارا یقین نہیں توڑوں گا کے الفاظ حرین کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ کیا ہوتا اگر ہادی اس پر ایک بار اعتبار کر لیتا اور اسے سب کچھ بتا دیتا، تو آج وہ اس مقام پر نہ ہوتی جہاں اسے کبھی کسی اور کو چننا پڑتا۔ مجھے کچھ وقت چاہیے حماد، وہ ماتھے پر ہاتھ پھیرتی اپنے حواس باختہ کرتی بولی۔ تم جتنا چاہے وقت لے لو، 1 دن، 2 دن، 1 سال، 2 سال،
मैं इंतज़ार करूँगा, बस इतना एहसान करना, मेरे मरने से पहले बता देना। तुम्हारे जवाब के इंतज़ार में मर गया तो तुम्हें गुनाह होगा। वो चेहरे पर बेबुनाह मुस्कुराहट सजाए बोला, जिस पर हुरैन से लब काटते देखती रही। अरे हमाद बेटा, तुम कब आए? मुझे पता ही नहीं चला। तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। अदीला हमाद को लॉन में देखते बोली। जी आंटी, बस अभी आया हूँ। हमाद अदीला से मुखातिब हुआ और हुरैन जो किसी खसारी की वादियों में खो चुकी थी वो होश में आई। तुम्हें भला क्या ज़रूरत थी? मैं ड्राइवर के साथ भी जा सकती थी। कोई बात नहीं आंटी, मुझे वैसे भी यहाँ आना ही था। हमाद एक नज़र हुरैन को देखता हुआ बोला चलो फिर चलते हैं। हमाद इसे इन्हीं सोचों में गुम छोड़कर चला गया। हाँ बस अब यही काम रह गया था मेरे हिस्से, तुम्हारी खिदमत करने का। हमाद हादी के पास बैठे सेब काट रहा था और साथ सुनाने का अमल भी जारी था। जहाँ स्वाब मिले वहाँ ज़ुबान नहीं चलाते, बस हाथ चलाते हैं। हादी टेक लगाए हुए आधा बैठा था और आधा लेटा हुआ था। हाँ बस देखते जाओ मैं कितने स्वाब कमाता हूँ, एक सेब का टुकड़ा मुंह में डालते हुए बोला, जिसे देख हादी ने अफसोस से सर हिलाया। पकड़ो खाओ, अब ये मत कहना कि मैं ही तुम्हें खिलाऊं। हमाद ने प्लेट इसके आगे की और हादी सामने दीवार को देखते कुछ सोच रहा था। वो नहीं आई ना? कौन? हमाद के पूछने पर हादी ने इसे एक नज़र देखा। कैसे आती वो तो तुम्हें कैसे आती वो तो तुम्हें अपनी शक्ल भी नहीं दिखाना चाहती। हमाद ने कंधे उचकाए। हाँ, हम अब इस लायक कहाँ? हादी सीधा होने लगा तो हमाद ने इसे सहारा देकर बिठाया। तुमने ही तो इसे कहा था अगर वो अब तुम्हारे सामने आई तो जान ले लोगे। तो मतलब इसे वाकई लगता है कि मैं इसकी जान ले सकता हूँ? हादी जख्मी सा मुस्कुराया। इससे अपनी जान की परवाह कहाँ है? इसे तो तुम्हारी जान अजीज़ है। बातें छोड़ो, सेब खाओ वरना ख़त्म हो जाएंगे। और हमाद ने फिर से टुकड़ा उठाया जो मुसलसल खाता जा रहा था। अच्छा, वो जिस केस पर मैं काम कर रहा था, क्या तुम मुझे इसकी फाइल्स घर से ला दोगे? काफ़ी दिन ज़ाया हो गए हैं, मुझे इस पर जल्दी काम करना है। किसको क्या काम करना है? अदीरा ने कमरे में आते पूछा, जो रेस्ट रूम गई हुई थी। आंटी, हादी कह रहा है इसे अदालत जाकर केस लड़ना है। हमाद सेब खाते हुए बोला। कोई अदालत नहीं जा रहा, तुम्हें बेड रेस्ट का कहा गया है, वो भी लंबा। मुझे तुम काम करते नजर ना आओ। अदीला सामने सोफे पर बैठती बोली। फूफो, ज़रूरी काम है, बस कुछ देर ही लगेगी। जितना भी ज़रूरी हो, तुम्हारी सेहत से ज़रूरी बिल्कुल नहीं। मगर पप्पो, हादी इल्तिजाई अंदाज में बोला। कह दिया ना। और अदीला भी टस से मस न हुई। फिर हादी ने बेजारियत से हमाद को देखा, जो मुसलसल इसकी प्लेट से सेब खाने में मशगूल था। पकड़ो, तुम ही ठूस लो सारा। प्लेट इसके सामने कर दी, जिसे हमाद ने मज़े से पकड़ लिया। हुरैन कोर्ट में दीवार के साथ लगे खड़ी थी जब इलमीर बशर को पकड़ के लाया जा रहा था। इसके हाथों पर हथकड़ी लगी थी और दो पुलिस ऑफिसर्स की वर्दी में मलबूस लोगों ने इसे पकड़ रखा था। हुरैन इसे देख सीधी हुई। आपको दोबारा देखकर खुशी हुई। हुरैन इसे तीखी मुस्कुराहट से देखते बोली। तुमने बहुत गलत बंदे से पंगा लिया है, तुम पछताओगी। अलमीर बश जबड़े खींचते हुए बोला। पछताने की मैं आदी हूँ, और कोई बात करें। बहुत बड़ी गलती की तुझे। उसी वक़्त मैंने तेरी औकात दिखा दी होती तो आज यूँ मुझे हथकड़ियाँ ना बंधी होती। तो किसने रोका था? दिखा देते औकात अपनी। हुरैन अपनी पर जोर देते हुए बोली। तेरे साहब का शौहर ने रोक दिया था और बदले में तेरे मोकल को खरीदना पड़ा था उसे। बड़ी अजीज़ है तू इसे, लेकिन अब देखते हैं वो मुझे कैसे रोकेगा। हुरैन इसे देखती रही। इसको अपना दिल कुचलता महसूस हुआ। यानी दूसरा जुर्म भी हादी को हुरैन की जान के बदले में करना पड़ा था। अब तुम जेल में सड़कर अपनी आखिरी सांसें गिनो। जो जुर्म तुमने किए हैं और दूसरों से करवाए हैं, इसका हिसाब तुम दोगे। और तुम बखूबी जानते हो कि हिसाब मैं किसी को माफ़ नहीं करती, चाहे वो मेरा शौहर ही क्यों ना हो। वो तलही से दांत पीसते हुए बोलकर वहाँ से चली गई। माँ जबीन, तुम कुछ करती क्यों नहीं? मेरा बेटा जेल में बंद कर दिया गया है। हादी से जान छुड़वाने के बाद भी हमारा काम नहीं हुआ। वलीद बश ऑफिस में चक्कर काटते हुए बोल रहा था और माँ जबीन सोफे से टेक लगाए बैठी थी। हमें क्या मालूम था हादी को चुप कराने से हुरैन चीखना शुरू कर देगी। तो उससे भी चुप करवाओ और मेरा बेटा आज़ाद करो। वो गुस्से से बोला। तुम्हें तुम्हारे बेटे से ज़्यादा मुझे अपने बेटे की जान अजीज़ है, जो कि इस लड़की में बसती है। वह हंसता मुस्कुराई। तो क्या तुम मेरे बेटे के लिए कुछ नहीं करोगी? वो हैरानगी से बोला। माँ जबीन तब तक सबका साथ देती है जब तक कोई इसे नुकसान ना पहुंचाए, और जब कोई अपने साथ इसे भी डुबोने लगे तो माँ जबीन अपना रास्ता अलग कर लेती है। तब से वलीद बश, मैं तुम्हारा गन नहीं समेटूंगी, तुम्हारा गन नहीं संभालूंगी। खुद संभालो अपना बेटा। अब तुम ऐसा करोगी? याद रखो माँ जबीन, मुझे कोई नुकसान हुआ तो नुकसान तुम्हारा भी इतना ही होगा। वो धारा था। माँ जबीन इत्मीनान से सोफे से उठी और चलते हुए टेबल के पास आई। तुम्हारे नफ़ा से ना मेरा कोई नफ़ा होगा, ना ही तुम्हारे नुकसान से मुझे कोई नुकसान होगा। टेबल पर पड़े पेपर्स उठाकर वलीद के सामने किए, जिसे वलीद ने देखा तो इसका रंग फ़क हो गया। तुम तुमने ये तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई? तुम अब मेरे बिजनेस पार्टनर नहीं रहे, तो यहाँ से चले जाओ, इससे पहले कि मैं गार्ड्स को बुलाकर तुम्हारी इज्जत करवाऊँ।
माजबीन ने उंगली से बाहर की तरफ इशारा करते कहा, तुम्हें मैं देख लूँगा, तुम ऐसे ही अपनी सज़ा से बच नहीं सकती। वलीद गुस्से से आग बगोला होते ऑफिस से निकल गया। माजबीन सब कुछ कर सकती है। वह चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए बोली। हुरैन ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठी मोबाइल में मसरूफ़ थी। हुरैन बीबी, आपसे मिलने कोई खातून आई हैं, मुलाजमा ने इतला दी। खातून, ठीक है तुम जाओ। हुरैन मोबाइल रखती सोफे से उठी। गेट पर खड़ी माजबीन को देख वो हैरान रह गई। और डियर हुरैन, कैसी हो? वो हमेशा की तरह पुरजोश थी। ठीक हूँ, आप यहाँ हैरियत? हाँ, हैरियत नहीं थी इसलिए मुझे यहाँ तुम्हारे घर आना पड़ा। माजबीन ने आंखों पर लगाए ग्लासेस उतारे। जी अंदर आइए। नहीं, इधर ही बात करूँगी और मुख्तसर करूँगी। तो कीजिए। हुरैन ने बाजू पर बाजू टुकाए। हमाद से शादी कर लो। आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ। हुरैन कुछ बोलती कि माजबीन ने इसकी बात काट दी। हमाद ने प्रपोज़ किया है तुम्हें। पहले मैं खुद ही आई थी, लेकिन अब अपने बेटे के लिए आई हूँ और जवाब लिए बगैर नहीं जाने वाली। मेरा जिससे दिल होगा मैं शादी करूँगी। कम अज़ कम मुझे आपके मशवरे की ज़रूरत नहीं, और मेरे ज़ाती मामलात में दखल देना बंद करें। हुरैन तल्खी से बोली, अगर तुम्हारे इनकार से हादी की जान दाव पर लग जाए तब भी हाँ नहीं करोगी? मतलब? हुरैन को समझ ना आया। मतलब ये कि इस वक्त हादी जिस हाल में है वो मेरी वजह से है, और मैं आगे भी बहुत कुछ कर सकती हूँ। हुरैन, इसने तुम्हारी जान के बदले बहुत बड़े बड़े काम किए हैं। इसने एक जीती जागती लड़की की जान लेते हुए भी एक बार नहीं सोचा, तो तुम इसकी जान बचाने के लिए कितना सोचोगी? वो तीखी सी मुस्कुराहट लिए हुरैन को सुन कर गई थी। आप क्या कहना चाह रही हैं? यही कि मेरे मोबाइल में इस शख्स का नंबर है जो इस वक्त हादी के पास मौजूद है। तुम्हारा जवाब इनकार में हुआ तो मुझे लम्हा भी नहीं लगेगा हादी को हमेशा के लिए सुलाने में। वो मोबाइल को हुरैन के सामने लहराती बोली और नंबर डायल करके कान से लगाया। हुरैन को खुद पर आसमान गिरता महसूस हुआ। वहाँ जो कुछ भी हुआ था वो लम्हों का खेल था जो हुरैन को समझने में वक्त लगा। हाँ, तुम हाथी के पास हो ना? वो मोबाइल पर किसी से मुखातिब हुई। मैं करूँगी, मैं हमाद से शादी करूँगी। हुरैन को अपनी दुनिया हिलती महसूस हुई। इसकी आंखों में माजबीन के लिए बेयकीनी, डर और खौफ था। ठीक है, तुम इसे आराम करने दो। माजबीन के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट आई। तुम्हें जल्द रुखसत करने आऊँगी, अपनी मम्मी से बात कर लो। वो ग्लासेस आंखों पर लगाए हुरैन का गाल थपथपाती बाहर निकल गई। हुरैन वहाँ बेहिस्सो हरकत खड़ी थी। एक फैसले ने इसकी पूरी ज़िंदगी बदल दी थी। महजबीन गाड़ी में बैठी। महजबीन सब कुछ कर सकती है, वो हुमाद को हुरैन भी दे सकती है। वो फातिहाना अंदाज में बोली, जैसे इसने आज कोई बड़ी चीज़ फतह कर ली हो। क्या हुआ हुरैन? कौन आया था बाहर? अदीला ने हुरैन को ड्राइंग रूम में आते देखा। देख पूछा। हुरैन सुन दिमाग के साथ चलती हुई सोफे तक आई। ऐनी सीढ़ियाँ उतर रही थी। हुरैन? हुरैन चौंकी। मैं पूछ रही हूँ कौन आया था? अदीला इसकी परेशानी देख सोफे से उठी। वो मम्मी। इसने गर्दन पर हाथ फेरा। क्या हुआ हुरापी, सब ठीक है? ऐनी को हुरैन की हालत कुछ ठीक नहीं लगी। हाँ सब ठीक है। इसने गहरी सांस भरी। कौन आया था बता नहीं रही तुम? अदीला ने सख्ती से पूछा। मैं शादी कर रही हूँ। क्या? अदीला चौंकी। हाँ, मैं हमाद से शादी कर रही हूँ। आप इसकी मम्मी से बात कर लें। वो वहाँ खड़े लोगों पर धमाका करती सीढ़ियाँ चढ़ गई। ये लड़की और क्या क्या दिखाएगी मुझे, या अल्लाह। अदीला का सर ही घूम गया और सीढ़ियों में ऐनी बेहिस्सो हरकत खड़ी रही। ये क्या बोल कर गई हैं? कान बंद हैं तुम्हारे? सुना नहीं? हमाद से शादी करनी है जनाब को, अपने साबका शोहर के दोस्त से। ये कितना जुल्म करेगी इसकी जान पर? अदीला सर पकड़े सोफे पर बैठ गई। लेकिन ये क्यों करेंगी इनसे शादी? एनी को अभी तक समझ नहीं आई थी कि आया जो इंकशाफ इस पर हुआ था वो सच था या इसका वहम। क्यों करेगी? क्यों करते हैं लोग शादी? हमाद ने कहा होगा तो इसने हाँ कर दी। जाओ, मेरा सर नहीं खाओ। नहीं। एनी बेयकीनी से सर को दाएं बाएं हिलाते मुड़ी और सीढ़ियाँ भागते हुए चढ़ गई। वाह, आज मेरा बेटा घर पर है। नाजबीन हमाद को इसके कमरे में देख खुश हुई। जिम सोचा आज घर आकर सो जाऊं। हमाद ने घड़ी उतार कर साइड टेबल पर रखी। अच्छा किया, वरना मुझे लगा तुम अपनी मम्मी को भूल ही गए अपने दोस्त के पीछे। नाजबीन इसके पास आकर बैठ गई। आप कहाँ से आ रही हैं इस वक्त? ऑफिस थी तो मैं खुशखबरी सुनाने आई हूँ। अच्छा, मैं हैरान हूँ, मेरी ज़िंदगी में भी खुशखबरी आ सकती है। वो सर झटकता हुआ बोला। हाँ आ सकती है, और बहुत बड़ी खुशखबरी है। नाजबीन ने हमाद के कंधे पर हाथ रखा। सुना दे फिर। हुरैन ने तुमसे शादी के लिए हाँ कर दी है। मम्मी प्लीज़, मैं मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ, मुझे सोना है। हमाद बेजारियत से बोला। मैं सच कह रही हूँ, मुझे हुरैन की कॉल आई थी और कल मैं दिला के पास जाऊँगी बाकायदा बात करने। माजबीन के बात पर हमाद ने इसे देखा और इसकी आंखों में बेयकीनी थी। मम्मी आप सच कह रही हैं? हाँ मेरी जान, बिल्कुल सच। इसने प्यार से हमाद के गाल पर हाथ रखा। लेकिन क्यों? मेरा मतलब, कल मैं इससे मिला था, मैंने इससे बात भी की, लेकिन इसका कोई
ارادہ نہیں تھا، پھر جانا کیسے؟ کیونکہ اسے یقین آ گیا ہے کہ جس دنیا میں وہ بھٹک گئی ہے وہاں سے بس تم ہی اسے نکال سکتے ہو۔ اس لیے اینی بے چینی سے کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اپنے گال پر بہتے آنسوں کو بار بار صاف کرتی جا رہی تھی۔ یا اللہ، میرے ساتھ میں شکوہ نہیں کر رہی، مگر میں تجھ سے مانگتی رہی، مگر وہ بولتے ہوئے بار بار اپنی آنکھیں صاف کر رہی تھی۔ حورین بستر پر سر ٹانگوں میں لیے بیٹھی تھی۔ میں نہیں جانتی میں نے فیصلہ ٹھیک کیا یا غلط، لیکن تو مجھے صبر دینا میرے اللہ، مجھے صبر دینا۔ میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا کہ میں ہادی کے علاوہ کسی اور کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہوں، لیکن آپ مجھے صبر دیں۔ ہادی نے ہر بار میری جان بچانے کے لیے سب کچھ کیا، تو کیا میں بس اتنا سا کام نہیں کر سکتی؟ اور وہ اتنا سا کام بس یہی تھا کہ اسے کسی اور کے ساتھ زندگی گزارنی تھی۔ اس کا نام ہادی کے علاوہ کسی اور سے جڑنا تھا۔ رات کافی گہری تھی۔ اینی گاڑی سے اتر کر فٹ پاتھ پر کھڑی ہوئی تھی۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں ہماری سے لائبریری کے بعد لایا تھا، جہاں وہ حقیقت کی دنیا میں لائی گئی تھی۔ کچھ دیر بعد آگے ایک گاڑی رکی اور اس میں سے حماد نکلا۔ اینی، سب ٹھیک ہے؟ تم نے اس وقت وہ آگے بڑھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ آپ حراپی سے شادی کیوں کر رہے ہیں؟ اینی کے سوال پر وہ وہیں رک گیا۔ کیا مطلب کیوں کر رہا ہوں؟ جی، کیوں کر رہے ہیں؟ اینی نے زور دیتے ہوئے پوچھا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ اسے کسی نہ کسی سے شادی کرنی ہی تھی، تو وہ کسی حماد کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیا مجھے اپنی محبت حاصل کرنے کا حق نہیں ہے؟ حماد کو اینی کا سوال بہت عجیب لگا۔ محبت؟ یک طرفہ محبت جان تو نہیں لیتی، مگر ہر پل جان لیتی ہے۔ اور آج اینی پر یہ ثابت ہو گیا کہ اس کے سامنے کھڑا موجود شخص جس کی یک طرفہ محبت میں مبتلا تھا، جس پر دل ہار بیٹھا تھا، وہ کوئی اور نہیں، اس کی اپنی بہن حورین ہی تھی۔ اور یہ جان لینے پر اینی کو اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی۔ لیکن تم یہاں کیوں؟ مبارک ہو، آپ کی محبت آپ پر مہربان ہو گئی۔ بس وہ مجھ پر مہربان ہونا بھول گئی۔ حماد کے بھرتے قدم تھم گئے۔ وہ اینی کو یکٹک دیکھتا رہا۔ وہ بچہ نہیں تھا جو اس کی بات کا مطلب نہ سمجھ سکتا، اور اس کی نظروں کے سامنے اینی کا بدلتا انداز کسی فلم کی طرح چلتا دکھائی دیا۔ اینی، تم بہت اچھی ہو، اللہ تمہیں بہترین سے نوازے گا، حماد نرمی سے بولا۔ مجھے بہترین کی خواہش پہلے بھی نہیں تھی، نہ آگے کبھی ہوگی، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ مجھے بہتر کی خواہش بھی نہیں رہی۔ اس نے آنکھ جھپکی اور آنسو چھلک کر گال پر بہہ گیا۔ آپ نے سچ کہا تھا کہ ہماری قسمت میں کسی سے محبت کرنا تو لکھا ہوتا ہے، لیکن ان کا ملنا نہیں لکھا ہوتا۔ پھر چاہے ہم دم درود کریں، جادو کریں یا دعائیں، وہ ہمیں نہیں ملتے، لیکن کسی اور کی جھولی میں بن مانگے دے دیے جاتے ہیں۔ اور حورین کو بھی تو وہ بن مانگے دے دیا گیا تھا، اور مانگنے والی خالی ہاتھ کھڑی رہ گئی تھی۔ حماد اسے صاف دیکھتا رہ گیا۔ اینی نے ایک نظر حماد کو جی بھر کے دیکھا، کیونکہ آج وہ جس نظر سے اسے دیکھ رہی تھی، اس کے بعد وہ کبھی اس نظر سے دیکھنے کی ہمت نہیں کرے گی۔ میں چلتی ہوں۔ وہ اپنے گال پر بہتے آنسوؤں کو صاف کیے گاڑی میں بیٹھ گئی، اور حماد وہاں جوں کا توں کھڑا رہا۔ اینی اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے نور کو بیٹھا پایا۔ اینی، تم کہاں تھی؟ مجھے ڈرا کر رکھ دیا تم نے کتنا؟ نور نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ بستر پر خاموشی سے بیٹھ گئی۔ اینی، میں کچھ پوچھ رہی ہوں، سب ٹھیک ہے؟ جب تمہاری کال آئی تو تم رو رہی تھی، کیا ہوا؟ رونا ہی تو ہے مجھے ساری عمر، وہ سرد لہجے میں بولی۔ تم مجھے بتاؤ گی کہ کیا ہوا ہے؟ میری خوشی اور محبت پہ دعاؤں کی نظر ہو گئی ہے، اور کیا ہونا ہے؟ اینی غصے سے بولی۔ مجھے تمہاری سمجھ نہیں آ رہی، کھل کر بولو اینی، کیا بات ہے؟ گناہ ہو گیا ہے مجھ سے۔ کیسا گناہ؟ اپنے ہی ہاتھوں اپنے دل کا قتل کیا ہے میں نے، پہلے غلط انسان سے محبت کر کے، دوسرا اس انسان سے محبت کر کے جو پہلے ہی کسی پر مر چکا ہو، تیسرا اس انسان سے محبت کر کے جو کسی اور کی نہیں بلکہ میری بہن کی محبت میں گرفتار تھا۔ کہتے ہوئے اس کی آنکھ سے پھر آنسو روانہ تھے۔ اسے دوبارہ اپنا دل کسی چیز سے چیرتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ حوراپی سے محبت کرتے ہیں؟ نور کو دھچکا لگا۔ نکاح ہے ان کا نور، میں قسم سے ایسا نہیں چاہتی، کچھ کرو نور، اس دل کو نکال کر پھینکو، میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی، یہ مجھے مار ڈالے گا، یہ مجھے زندہ نہیں رہنے دے گا۔ نور، اسے نکال دو میرے اندر سے، اور کہیں دور پھینک دو تاکہ مجھے اس کا کرب محسوس نہ ہو سکے۔ اینی نور کے ہاتھ پکڑے روتے ہوئے کہتی گئی، اور نور اسے بے حس و حرکت دیکھتی رہی۔ آج اینی کا دل کئی حصوں میں ٹوٹ گیا تھا، جس کے ٹکڑے اس کے بدن کو چھلنی کر رہے تھے۔ کوئی اینی سے پوچھے کہ دل کا ٹوٹنا کیسا ہوتا ہے، تو وہ بتاتی کہ جب روح کو جسم سے جدا کیا جاتا ہے تو لگتا ہے جسم کو کانٹوں پر بچھا کر کھینچ دیا گیا ہو، بالکل ویسے ہی جب دل ٹوٹتا ہے تو لگتا ہے دل کو کانٹوں پر بچھا کر کھینچ دیا گیا ہو۔ نور نہیں جانتی تھی کہ وہ کبھی اس طرح بھی ٹوٹ سکتی ہے۔ وہ یہی سمجھتی رہی کہ اینی حماد کے لیے وقتی پسندیدگی رکھتی ہے جو اس عمر میں سب کو ہوتی ہے، لیکن وہ کہاں جانتی تھی کہ اسے تو عشق ہوا تھا جو بڑھتے دنوں کے ساتھ ایسی جان لیوا شدت اختیار کر لے گا کہ اس کی ہنستی کھیلتی اینی کو زندگی کا روگ لگا دے گا۔
اور آج کے لیے اتنا ہی. امید ہے آپ کو آج کا پارٹ پسند آیا ہوگا، اور کمنٹ میں ضرور فیڈ بیک دیا کریں کہ آپ کو پارٹ کیسا لگا. اینڈ اسٹے ٹیون فار نیکسٹ پارٹ. مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیں خیال. اللہ حافظ.